एपिसोड 1। दौड़ते दौड़ते मेरे बरहना तलवों में आंवले पड़ गए थे। अब तो शायद ये आंवले फटकर रिसने भी लगे थे, लेकिन मैं तकलीफ की परवाह किए बगैर पागलों की तरह दौड़ रहा था। ये जिंदगी की तरफ एक ऐसी दौड़ थी जिसमें मौत का साया मेरा हरीफ था। तकदीर उस दौड़ को जितना तूल चाहती दे सकती थी और उसे मुख्तसर करना भी उसी के हाथ में था। लेकिन उस दौड़ को जीतने की मेरी कोशिश आखिरी सांस के साथ ही दम तोड़ना चाहती थी। मैं बुरी तरह हाँफ रहा था। मेरे गले में महावरतन नहीं बल्कि हकीकी वाले कांटे उगाए थे। मेरा हलक खुश्क हो चुका था। आती जाती सांस से मेरे फेफड़ों में एक अजीब सी चुभन होने लगी थी। जख्मी पर जब कनकरियों पर पड़ते तो जिस्म के साथ साथ मेरी रूह भी कांप जाती और यूं लगता जैसे मैं दहकते हुए अंगारों पर दौड़ रहा हूँ। बीड़ियों की वजह से दौड़ने में काफ़ी दुश्वारी हो रही थी और मैं कई बार मुंह के बल भी गिर चुका था। चेहरा बचाने की कोशिश में मेरी हथेलियाँ जख्मी हो गई थी और माथा आनी हथकड़ियों से टकराकर खून के छींटे उड़ाने लगा था। खून की ये बूंदें मेरी आंखों में गिर गिर कर रुखसारों पर लुढ़कती हुई मेरी बाछों तक पहुंच रही थी और मैं अपने खून का जायका महसूस कर रहा था। दौड़ते दौड़ते मेरी टांगें भी शल हो गई थी। बीड़ियों की वजह से मेरे टखने जख्मी होकर नाकारा होते चले जा रहे थे। लेकिन मैं उस वक्त तक ना रुका जब तक मुझे ये यकीन ना हो गया कि मैं बहुत दूर निकल आया हूँ और कोई मेरा ताक़ुब भी नहीं करा। मैं रुका और पलट कर देखने लगा। दूर, बहुत दूर धुएं का एक मरगोला फिजा में मौल्य कोई आसेब नजर आ रहा था। उसके निचले हिस्से में शोलों की सुर्खी थी। जेल की जिस गाड़ी को हादसा पेश आया था वो अभी तक जल रही थी। गालिबन उसका पेट्रोल टैंक फट चुका था, लेकिन अंधाधुंध दौड़ने और फासले की वजह से मैं धमाका सुनने से कासिर रहा था। हादसात होते हैं तो लोग उमूमन मर जाते हैं, लेकिन मुझे जो हादसा पेश आया उसकी वजह से मुझे ज़िंदगी मिल गई थी। अगर उस गाड़ी को हादसा पेश ना आता तो मैं अपनी मौत की आखिरी हिचकी का वक्त बड़े वसूख से बता सकता था। लेकिन मुझे ज़िंदगी मिल गई थी, एक बिल्कुल ही नई ज़िंदगी। ये अलग बात है कि उस ज़िंदगी को मौत की नज़र लगी हुई थी और उसे महफूज रखने के लिए हर इंसानी निगाह से छुपा कर रखना चाहिए था। उफ, कितने भयानक थे वो लम्हात। अदालत ने मुझे एक नाकर्दा गुनाह की पादाश में सजाए मौत सुना दी थी और मुझे कैदियों की मखसूस गाड़ी में वापस जेल ले जाया जा रहा था। उस गाड़ी में मेरे और ड्राइवर के अलावा सिर्फ 3 मुहाफिज थे। एक मुसल्लम मुहाफिज अगले हिस्से में ड्राइवर के साथ बैठा था, जबकि अकबी हिस्से में मेरे दाएं बाएं मुनकिर नकीर की तरह 2 सरकारी फरिश्ते विराजमान थे। जेल के रास्ते में 10-12 मील का एक वीराना था। उस वीराने में छोटी छोटी चट्टानों के कई सिलसिले थे और यहाँ दूर दूर तक कोई इमारत दिखाई नहीं देती थी। जेल गाड़ी जैसे उस इलाके की सुनसान सड़क पर पहुंची, मुखालिफ सिमत से आने वाली गाड़ी से टकरा गई। हादसा इस कदर अचानक और शदीद था कि ये भी समझ ना सका कि हुआ क्या है, मैं जिंदा भी हूँ या नहीं। गालिबन मैं बेहोश हो गया था। अल्लाह का शुक्र है कि यह जहनी गफलत ज़्यादा देर बरकरार ना रही। मेरी आंखें तो खुली हुई थी, लेकिन अपने जिंदा होने का यकीन नहीं आ रहा था। और जब मैंने मलबे में पड़े हुए 2 बावर्दी सिपाही देखे और उन्हें बेहसो हरकत पाया तो रफ्ता रफ्ता एहसास होने लगा कि मौत मेरा बोसा लिए बगैर ही रुखसत हो गई है। तसादुम की वजह से अकबी हिस्से का दरवाज़ा खुल गया और मैं धचका लगने के बाद सड़क के किनारे जा गिरा। सड़क के किनारे पाउडर जैसी नरम नरम धूल थी जिसने मेरे जिस्म को किसी शदीद ज़रब लगने से पहले ही अपने अंदर जज्ब कर लिया था। जिस्मो जाको सलामत पाया तो हवास तेज़ी से काबू में आ गए। मैंने उठने की कोशिश की, लेकिन पहली बार नाकामी का सामना करना पड़ा। शायद तीसरी बार कोशिश बाराबर साबित हुई थी। सड़क के किनारे खड़े खड़े मैंने मुतसादम गाड़ियों की तरफ देखा। दोनों एक दूसरे में धंस कर रह गई थी। दरमियानी हिस्से से धुआं उठ रहा था और हर गुजरते लम्हे के साथ उसकी कसाफत बढ़ती जा रही थी। अकबी हिस्से के दोनों मुहाफिज मुर्दा थे और ड्राइविंग सीट पर बैठे आदमियों के बारे में कुछ कहना इसलिए मुमकिन ना था कि मेरी आंखें उन्हें मलबे में देखने से कासिर थीं। यह हादसा एक ऐसे कैदी के लिए यकीनन रूह अफ़ज़ा था जिसे 3 रोज़ बाद अलग सुबह सजाए मौत दी जाने वाली थी। मैंने अक़ब में और सामने देखा। दोनों तरफ हद निगाह तक सड़क खाली थी। गाड़ी तो दरकिनार किसी आदमी का हिवला भी दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने एक तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। इससे पहले कि हादसे की खबर कानून के कानों तक पहुंचती, मैं उस मकाम से दूर निकल जाना चाहता था। इतनी दूर जहां मेरी गर्दन पर मुसल्लत की हुई जबरी मौत का साया भी मुझ तक पहुंचने में कामयाब ना हो सके। दौड़ते दौड़ते मुझे ठिठक जाना पड़ा। मेरी समाज से किसी गाड़ी की आवाज़ टकराने लगी। पलट कर देखा तो मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे कोई ठाटे मारता हुआ समंदर मेरे ताक़ुब में चला आ रहा हो और अगर मैं किसी महफूज जगह पहुंचने में कामयाब ना हुआ तो उसकी लहरें मुझे निगल लेंगी। एक सरकारी जीप उछलती कूदती मेरी तरफ चली आ रही थी। मैं एक बार फिर दौड़ने लगा। इस मरतबा मैं यूँ दौड़ा जैसे मेरे पैरों के नीचे पर लग गए हों। मौत का खौफ मुझे उड़ाए लिए जा रहा था। दफतर नशेब में मुझे एक इमारत दिखाई दी। इमारत के गिर्द खारदार तारों की बाड़ थी। जब मैं उस बाड़ के करीब पहुंचा तो एक बार फिर पलट कर देखा। जीप तो नजर नहीं आ रही थी, अलबत्ता मैं उसकी आवाज़ ज़रूर सुन सकता था। लेकिन मेरी निगाह अगले ही लम्हे तारों पर झूलती हुई एक तख्ती पर जमकर रह गई जिसकी तहरीर का मफहूम कुछ यूँ था। इस बाढ़ से गुजरने वाले की वापसी नामुमकिन है, चाहे वो किसी भी ओहदे या शख्सियत का मालिक क्यों ना हो।
سرکاری و غیر سرکاری، ہر شخص اس عمارت سے دور رہے، ورنہ اس کی زندگی کی کوئی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ میں ہانپ کر رہ گیا۔ ایک مصیبت سے نکلا تھا تو دوسری سامنے آ گئی تھی۔ یہاں سے آگے بڑھنا خود کو قانون کے حوالے کرنے کے مترادف تھا، جبکہ باڑھ کو پار کرنا بھی موت کی علامت بن سکتا تھا۔ لیکن یہ غیر یقینی موت تھی، اسی لیے میں نے اس کو قبول کرنا گوارا کر لیا اور تاروں میں گھستا چلا گیا۔ تاروں میں گھستے مجھے یوں لگا جیسے جسم و جاں کا رشتہ اچانک ہی منقطع ہو گیا ہو۔ میں دنیا و مافیا سے بے خبر ہو گیا۔ میری آنکھیں دیر سے کھلی ہوئی تھیں، لیکن چشم ہوش کو بھی بینائی میسر نہیں آئی تھی۔ پورا جسم پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا اور ٹیسیں میری ہستی کو ہلکان کر رہی تھیں۔ میں نے کرا کر کروٹ لینے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ میں جسم کو حرکت دینے کی خواہش تو کر سکتا ہوں، پر اسے حرکت نہیں دے سکتا۔ میرا جسم بندھا ہوا تھا، لیکن کوئی بندش دکھائی نہیں دیتی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے میرے پٹھے اکڑ کر ناکارہ ہو گئے ہوں، لیکن میں اتنا کمزور بھی نہیں تھا کہ اتنی بھاگ دوڑ کی وجہ سے یوں بے جان ہو کر رہ جاتا۔ یقیناً کوئی اور بات تھی۔ میں اپنی آنکھوں کو جہاں تک حرکت دے سکتا تھا انہیں متحرک کر کے دیکھا تو معلوم ہوا کہ میرے جسم پر نیلی نیلی روشنی کی لہریں پڑ رہی ہیں۔ غالباً ان روشن لہروں نے ہی میری توانائی سلب کر رکھی تھی۔ اس نیلی روشنی کے پار مجھے ایک چہرہ دکھائی دینے لگا جس کے خد و خال ساکت تھے اور جس پر سجی ہوئی چشمے کے شیشوں کی اوٹ میں دو غیر متحرک آنکھیں مجھ پر ہی جمی ہوئی تھیں۔ آقائے سرفروش! اچانک اسی چہرے کے ہونٹوں نے حرکت کی اور بھاری آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ تم اس وقت جن شعاؤں کی زد میں ہو ان سے نکل جانا انسانی طاقت سے بعید ہے۔ اوہ، تو یہ شخص میرا نام بھی جانتا ہے؟ میں نے سوچا اور اس سے بات کرنے کے لیے منہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہ ہو سکا۔ ٹھہرو، اس نے کہا اور اس مشین کا رخ پھیرنے لگا جس سے منتشر ہونے والی شعاؤں نے مجھے حصار میں لے رکھا تھا۔ مشین سے نکلنے والی شعاعیں میرے چہرے سے ہٹ گئیں اور سینے سے پیروں تک میں نیلی نیلی روشنی میں نہایا رہا، گویا اس نے سر اور گردن ان پراسرار شعاؤں کے اثر سے نکال دی تھی۔ اب تم بات کر سکتے ہو۔ تم میرا نام کیسے جانتے ہو؟ کچھ دیر قبل ریڈیو پر جیل کی گاڑی کو پیش آنے والے حادثے کی خبر نشر ہو چکی ہے اور تمہارے متعلق مجھے سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ پھر تم نے ابھی تک مجھے قانون کے حوالے کیوں نہیں کیا؟ شاید تم نے تاروں میں گھسنے سے پہلے باہر لکھی تنبیہ نہیں پڑھی تھی۔ یہاں صرف شہنشاہ اور 3 سائنسدانوں کی آزادانہ آمد و رفت ہے، ان کے علاوہ کوئی بھی شخص زندہ باہر نہیں جا سکتا۔ تو پھر میں کیسے زندہ ہوں اب تک؟ جب تک تم اس عمارت میں ہو زندہ ہو، اور اس سے باہر جاتے ہی تمہارے جسم و جاں کا رشتہ ختم کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ میں نے تمہارے بارے میں خصوصی معلومات حاصل کر کے خاص اجازت نامہ طلب کیا ہے۔ اگر شہنشاہ نے میری درخواست منظور کر لی تو میں تمہارے سامنے ایک تجویز رکھوں گا جسے قبول یا رد کرنا تمہارا کام ہوگا۔ اس کے بعد ہی تمہارے مقدر کا کوئی فیصلہ ہوگا۔ کیا میں تمہارے بارے میں کچھ پوچھ سکتا ہوں؟ اور میں اس پراسرار عمارت کے متعلق بھی جاننے کے لیے بے چین ہوں۔ جب تک اوپر سے واضح ہدایات نہیں آ جاتی تمہیں کچھ نہیں بتایا جا سکتا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے مشین کا رخ بدل کر میرے چہرے کو بھی نیلی روشنی کے حصار میں دے دیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ عجیب سی روشنی تھی۔ آنکھوں کے علاوہ میں جسم کے کسی بھی حصے کو حرکت نہیں دے سکتا تھا۔ سوچیں بھی منجمد نہیں تھی، اسی لیے میں اپنے مقدر کا فیصلہ سننے کے انتظار میں کسی لاش کی طرح بے حس و حرکت لیٹا سوچتا رہا۔ لیکن میں واضح طور پر کچھ سوچ بھی نہیں پایا تھا کہ نیند کی گہرائی میں ڈوبتا چلا گیا۔ نہ جانے کتنی دیر بعد پھر میری آنکھ کھلی۔ اس بار میرے قریب 4 آدمی کھڑے تھے۔ ان میں سے ایک وہی تھا جس نے پہلی دفعہ ہوش میں آنے پر مجھ سے بات چیت کی تھی۔ میرے سینے سے پیروں تک نیلی روشنی کا حصار تھا، لیکن گردن آزاد تھی۔ میں نے باری باری ان چاروں کو دیکھا۔ میرا نام ڈاکٹر فریدو ہے۔ مانوس آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ آقائے سرفروش، تمہارے بارے میں شہنشاہ کے احکامات آ چکے ہیں اور اب میں وہ تجویز پیش کرنا چاہتا ہوں جسے قبول کرنا یا رد کرنا تمہارے اپنے اختیار میں ہے۔ اس سے پہلے یہ بات ذہن نشین کر لو کہ تم ایک مردہ آدمی ہو، تمہاری موت کا وقت طے ہو چکا ہے۔ تجویز رد کر دینے کی صورت میں تمہیں یہیں سزائے موت دے دی جائے گی، اور اس طرح قانون کا وہ تقاضا بھی پورا ہو جائے گا جس سے تم اپنی دانش میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر فریدو، میں نے پرسکون آواز میں کہا، میں نہیں جانتا کہ یہ جگہ کون سی ہے اور یہاں کیا ہو رہا ہے۔ البتہ میں ایک بار پھر کہوں گا کہ میں بے گناہ ہوں۔ میں نے قتل نہیں کیا، میرے خلاف ایک سازش کی گئی تھی۔ اگر مجھے مہلت دی جاتی تو میں یقیناً اپنی بے گناہی ثابت کر دیتا۔ بہرحال تم لوگوں نے بھی شاید میرے متعلق تحقیقات کی ہیں، ان سے تمہیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میں ایک انسان دوست اور کھرا آدمی ہوں۔ بے شک، لیکن واقعاتی شہادتیں تمہارے خلاف ہیں۔ بہرحال یہ ان باتوں کا وقت نہیں۔ تم ایک بے جگر، مضبوط اور غیر معمولی آدمی ہو، اس لیے میں نے تمہارا وجود اپنے تجربے میں استعمال کرنے کی اجازت حاصل کر لی ہے۔ اگر تمہیں بخوشی منظور ہو تو تیار ہو جاؤ، لیکن یہ بات ذہن میں رکھنا کہ اس تجربے میں تمہارے زندہ بچ جانے کی امید صرف 1% ہے۔ ڈوبتے کو تو تنکے کا سہارا بھی بہت ہوتا ہے ڈاکٹر فریدو۔
99% موت میں سے 1% زندگی بچ گئی تو میں سے بھی بہت سمجھوں گا۔ تجربہ کیا ہے ویسے وہ؟ تمہیں کمپیوٹر میں ڈال کر ماضی کے سفر پر روانہ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تمہارا وجود تحلیل ہو جائے گا اور ماضی میں کہیں جا کر دوبارہ مجسم ہو جائے گا۔ 1% یا 100%؟ ڈاکٹر ہنس پڑا۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے تعریفی چمک پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے داد طلب نظروں سے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا جنہوں نے اس بات میں سر ہلا کر تائید کر دی۔ گویا ڈاکٹر فریدو نے تنہائی میں انہیں جو کچھ کہا تھا وہ تینوں اس سے متفق ہو گئے تھے۔ یہ غالباً وہی تینوں سائنسدان تھے جن کا ڈاکٹر فریدو نے پہلے مجھ سے ذکر کیا تھا۔ اس سلسلے میں کوئی بھی بات حتمی طور پر نہیں کہی جا سکتی۔ تم پہلے جاندار ہو جو اس کمپیوٹر میں سفر کرو گے۔ اس کے بعد ڈاکٹر فریدو نے کمپیوٹر کے تجربات اور ان کے نتائج پر ایک طویل بات چیت کی جسے میں خاموش لیٹا سنتا رہا۔ جب ہر بات مجھ پر واضح ہو گئی تو میں نے ایک لمحے کے لیے بھی سوچنا گوارا نہ کیا۔ موت سامنے ہو اور فرار کا کوئی راستہ نہ ہو تو لاہے عمل ترتیب دینے کی کوئی گنجائش بھی نہیں ہوتی۔ بہرکیف مجھے حیرت ضرور تھی کہ آخر ڈاکٹر فریدو میری رضامندی کیوں چاہتا ہے۔ گیند اس کے کورٹ میں تھی اور وہ اس سے اپنی مرضی کے مطابق کھیل سکتا تھا، لیکن میں نے اس سلسلے میں یا کسی بھی سلسلے میں کوئی سوال کرنے کے بجائے ٹھوس لہجے میں کہا، ڈاکٹر تم ایک عظیم آدمی ہو، میں تمہارے انداز اور باتوں سے تمہاری شخصیت کا اندازہ لگا چکا ہوں، میں تمہارے تجربے کے لیے تیار ہوں، اگر زندہ رہا تو انشاءاللہ خود کو بے گناہ ثابت کرنے کی کوشش کروں گا، اور اگر مر گیا اس حسرت سے مجھے ایک ناکردہ گناہ کی پاداش میں سزائے موت دے دی گئی ہے۔ ڈاکٹر فریدو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کے تینوں ساتھیوں نے عجیب وضع کے ریوالور نکال لیے اور ڈاکٹر نے نیلی روشنی کی مشین بند کر دی۔ چند لمحوں میں میرا جسم ہلکا پھلکا ہو گیا اور تب پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ میرے جسم پر لباس نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اس سے بھی زیادہ یہ محسوس کر کے مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کہ میرے جسم پر زخم کا ہلکا سا بھی نشان موجود نہیں ہے، تھکن کا نام و نشان تک نہ تھا۔ مجھے ریوالور کی نال پر ایک کمرے میں پہنچا دیا گیا جہاں گنت مشینیں تھیں اور بے شمار بلب جلنے بجھنے میں مصروف تھے، لیکن وہاں ایک بھی آدمی نہیں تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے سارا کام کسی خودکار نظام کے تحت چل رہا ہو۔ مجھے ایک آرام دہ کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا گیا۔ میں بیٹھا تو میرے ہاتھ پیر بالکل اسی انداز میں شکنجوں سے کس دیے گئے جیسے سزائے موت کی کرسی پر بیٹھے ہوئے مجرم کو بے بس کر دیا جاتا ہے۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ جیل گاڑی سے فرار ہونے سے پہلے اور بعد کی بہت سی باتیں، بہت سی الجھنیں میرے ذہن میں سر ابھار رہی تھیں، لیکن میں سب کو نظر انداز کر کے آنکھیں بند کیے کرسی پر نیم دراز پڑا رہا، حتیٰ کہ میرا جسم یکا یک سرد پڑنے لگا اور پھر ٹھٹری ہوئی یہ حالت میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی۔ تب میں نے قلب و ذہن کو گرمانے والی ہستی کا پیکر اپنے تخیل میں اجاگر کر لیا۔ وہ میری دھڑکنوں سے بھی زیادہ قریب تھی، لیکن میں اپنی ہستی کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دینے کے لیے مجبور تھا، اور میری ہستی اس عزیز جان ہستی سے دور ہوتی چلی گئی۔ مجھے اپنا وجود ذرات میں ڈھلتا محسوس ہونے لگا، اور پھر نہ جانے کب میں ہوش و خرد کی فضاؤں سے نکل کر بے ہوشی کے سمندر میں تینشین ہوتا چلا گیا۔ مجھے ہوش آیا تو شام کا پہلا ستارہ نمودار ہو چکا تھا۔ درد کی ہلکی ہلکی لہریں ابھی تک میرے دماغ میں دوڑ رہی تھیں۔ دفتن مجھے احساس ہوا کہ میں ایک انجانی دنیا میں موجود ہوں۔ میں مخملی گھاس کی دبیز چادر پر پڑا ہوا تھا۔ میرے چاروں طرف کیڑوں مکوڑوں کی بنبناہٹ گونج رہی تھی اور کہیں دور سے کتوں کے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی۔ قریب ایک چشمہ رل ترل کی آواز کے ساتھ بہہ رہا تھا۔ میں نے آنکھیں کھول دی۔ ڈوبتے سورج کی سرخ ٹکیا لمحہ و لمحہ تحلیل ہو رہی تھی۔ اچانک قریب ایک سایہ سا لہراتا محسوس ہوا اور اس کے ساتھ ہی ٹھنڈے پانی کی دھار میرے چہرے کو تر کر گئی۔ سرد پانی کی کاٹ نے میرے اعصاب کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ میں غصے اور صدمے سے جھلایا ہوا اٹھ بیٹھا۔ اسی لمحے میری سماعت سے ایک نسوانی آواز ٹکرائی، اب ٹھیک ہے، مجھے یقین تھا کہ تم مردہ نہیں ہو، دیکھو اب تم فوراً میری مدد کرو، میں شہزادی تاشیہ تمہیں حکم دیتی ہوں۔ میں آنکھوں سے پانی صاف کرنے لگا، مطمئن تھا کہ میں زندہ ہوں اور میری زندگی اس تجربے کی بھیٹ نہیں چڑھی جس میں 99% موت کی توقع تھی۔ یکا یک وہی نسوانی آواز دوبارہ سنائی دی، جلدی کرو اور یہ گواروں کی طرح آنکھیں ملنا بند کرو، وہ قریب آتے جا رہے ہیں، اگر انہوں نے ہمیں تلاش کر لیا تو مار ہی ڈالیں گے، اور میں قیدی کی حیثیت سے ملکہ روبا کے سامنے جانے کی بجائے مرنا ہی پسند کروں گی۔ آواز ٹھکانے آتی مجھے ایک زبردست جھٹکا لگا۔ میرے جسم پر لباس نام کی کوئی بھی چیز نہ تھی، اس چیز سے تو مجھے کمپیوٹر میں ڈالنے سے پہلے محروم کر دیا گیا تھا۔ اچانک وہی نسوانی آواز دوبارہ سنائی تھی، لو اسے پکڑو۔ فرار ہونے کے لیے مجھے ایک نگران کو ہلاک کرنا پڑا تھا، یہ میری زندگی کا پہلا خون تھا، شاید اسی لیے مجھے دشمن کو ہلاک کر کے کوئی لطف نہ آیا۔ تم تو کوئی جانباز دکھائی دیتے ہو، لہٰذا ہتھیار کا استعمال بھی جانتے ہوگے۔ سنو سنو، وہ اسی طرف آ رہے ہیں۔ میں نے آواز کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا، وہ ایک نوکز اور بے حد دلکش لڑکی تھی۔ سرخی مل بھورے بال اس کی کمر تک آئے ہوئے تھے جنہیں اس نے ایک طلائی چھلے سے باندھ رکھا تھا۔ اس کے جسم پر گہرے رنگ کا ریشمی لباس تھا جس سے صحیح معنوں میں پردہ داری نہیں ہو رہی تھی۔
नाजुक कमर से बंधी हुई कांसी की पेटी से सींग की बनी हुई छागल झूल रही थी। गालिबन उसी छागल से मेरे चेहरे पर पानी डाला गया था। लड़की के पैरों में चमड़े की खुशनुमा चप्पल थी। वो अपनी बड़ी बड़ी गजाली आंखों से मुझे घूर रही थी। मैंने महसूस किया कि उसकी आंखों में हैरत या हिजाब नहीं है। उसका अंदाज तहमकाना था। उसके दाएं हाथ में भारी तलवार दबी हुई थी, जिसकी धार पर खुश्क खून के धब्बे नजर आ रहे थे। मोहम्मद में चंद आवाजें सुनकर चौंक पड़ा। लड़की गलत नहीं कह रही थी। कहीं करीबी कुत्ते भौंक रहे थे और उनके साथ ही कुछ लोगों की आवाजें आ रही थीं। लम्हा ब लम्हा उन आवाज़ों का फासला कम होता जा रहा था। ये आवाज़ें मगरिब में फैली हुई सरसब्ज पहाड़ियों के अक़ब से आ रही थीं। जहाँ मैं और लड़की खड़े थे वो एक छोटी सी वादी थी। करीब से एक चश्मा अटखेलिया करता हुआ गुजरता था और उसके साथ ही बलूत का घना और बुलंदों वाला जंगल दूर तक फैला हुआ था। मैंने फिल फौर फैसला किया और लड़की के हाथ से तलवार ले ली। मुझे शिकार करने और शिकार होने का बड़ा वसी तजुर्बा था। आखिर मैं मार्शल आर्ट्स का इंस्ट्रक्टर था और फ़नून हर्ब सीखने के बाद मुझे बड़े ही संगीन हालात से गुजरना पड़ा था। मुझे अंदाज़ा था कि मज़ीद कुछ सोचने और गौर करने का वक्त नहीं रहा। आवाज़ें अब ज़्यादा से ज़्यादा चौथाई मील के फासले पर रह गई होंगी। मैंने तलवार डोलते हुए कहा, तुमने कहा था तुम कोई शहज़ादी हो, क्यों? तुम्हें कोई शुबा है इसमें? मैं गैर इरादी तौर पर गालिबन मज़ाक़ उड़ाने के लिए उसके आगे ज़रा सा झुका और तलवार को सलामी के अंदाज में उठाते हुए कहा, मैंने इसलिए नहीं पूछा कि तुम्हारे शहज़ादी होने में कोई शुबा है, बल्कि बात दरअसल यह कि सूरत हाल मेरी अक्ल में नहीं आई। ये तमाम बातें मुझे बेहद अजीब लग रही हैं क्योंकि मैं सरजमीन पर अजनबी हूँ। वो तनकीदी नज़रों से मेरा जायज़ा लेने लगी। हाँ, मैं भी यही महसूस कर रही हूँ। इस बार उसका लहजा नरम था। मैंने अहबास में तुम जैसा आदमी पहले कभी नहीं देखा। लेकिन तुम कोई भी हो, फ़िलहाल तुम्हें मेरे हुक्म की तामील करना होगी। मैं अब्बास के बादशाह की बेटी ताशिया तुम्हें हुक्म देती हूँ कि मेरी मदद करो। मैं ख़तरे में हूँ। अगर तुमने मेरी मदद की तो मैं गौर करूँगी कि तुम्हें क्या इनाम दिया जा सकता है। यकीन करो, अब्बास का बादशाह इनाम और इकराम देने में बेहद फ़राग़ दिल है। अब तुम अहमकों की तरह मुझे घूरना बंद करो और यहाँ से निकल चलने की फ़िक्र करो, वरना मेरे साथ तुम भी मारे जाओगे। मैंने एक बार फिर तलवार को सलामी के अंदाज में हरकत दी और मुस्कुराते हुए कहा, मैं तुम्हारे हर हुक्म की तामील करूँगा शहज़ादी ताशिया। मैं तुम्हारा सच्चा खादिम हूँ, लेकिन तुम मुझसे किस किस्म की खिदमत देना चाहती हो? फ़िलहाल तो कोई ख़तरा नहीं। अगर तुम खुद को दुश्मनों के नरगे में महसूस करती हो तो वो तो अभी काफ़ी दूर है। लड़की के खूबसूरत लबों पर दिलकश मुस्कुराहट नमूदार हुई। वो भरपूर नज़रों से मेरे सरापे का जायज़ा ले रही थी। ना जाने क्यों मुझे यकीन है कि तुम्हारा ताल्लुक़ किसी नीच ज़ात से नहीं है। तुम्हारा ताल्लुक़ तबका अशराफ से मालूम होता है। तुम किसी दूसरी सरजमीन से आए हो जो यहाँ से बहुत दूर है। तुम्हारा नाम क्या है? नाम पूछते हुए उसका लहजा एक बार फिर ताकमाना हो गया। मेरा नाम सरफरोश है और सरफरोशी ही मेरा पेशा है। मैं जिस सरजमीन से आया हूँ वहाँ भी इंसान ही बसते हैं, लेकिन वहाँ का इंसान बेहद तरक्की याफ्ता है। वहाँ तलवार जैसे हथियार मतरूक हो चुके हैं। तरक्की याफ्ता? इतने तरक्की याफ्ता कि तुम्हें लिबास तक मैसर नहीं? उसने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा। यह एक ज़िमनी बात है जिसकी वजाहत मैं फिर किसी वक्त करूँगा। तुमने अपना नाम क्या बताया था? सरफरोश। अजीब सा नाम है, लेकिन अच्छा लगता। मुझे हैरत है कि तुम आसानी से मेरी ज़ुबान समझ सकते हो और तुम्हारी बातें भी मेरी समझ में आ रही हैं। हाँ, इस पर तो मैं भी हैरान हूँ, लेकिन शायद ये डॉक्टर फरीदों के कंप्यूटर का कमाल है। तुम वो फारसी बोल रही हो जो मेरे लिए कदीम है। वो ऐसी नज़रों से मेरी तरफ देखने लगी जैसे मैंने इस बार कोई नाकाबिले फ़हम बात कह दी हो। सरफरोश, उसने ज़ेरे लब कहा। गालिबन वो अभी तक मेरे नाम में उलझी हुई थी। फिर वो सर झटकते हुए बोली, हुर्मस्त की कसम, ये बड़ा ही अजीब नाम है। मेरी तो ज़ुबान पर ही नहीं चढ़ रहा। खैर, हम इन तमाम बातों के बारे में बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल मैं तुम्हें हुक्म देती हूँ कि मेरे अमज़ाद शाह युताबा के शहर तक मेरी मुहाफ़िज़त करो। उस शहर का नाम अकरान है और कहीं क़ुर्ब जवार में ही वाक़ है। ये शहर कहीं क़ुर्ब जवार में वाक़ है, यानी ख़ुद तुम्हें भी ठीक से मालूम नहीं कि शहर किस तरफ है। बहुत खूब। और तुम चाहते हो कि एक ऐसा आदमी तुम्हारी रहनुमाई करे जो बज़ाते खुद इस सरजमीन पर अजनबी है? वाकई ये तो शहजादियों जैसी ही एक बात है। मैंने तंजिया कहा। एक रास्ता उस शहर तक जाता है। यकीनन कोई ना कोई रास्ता उस शहर तक ज़रूर जाता होगा, वरना लोग वहाँ कैसे आते जाते होंगे। अब मुझे उस लड़की से छेड़छाड़ में लुत्फ़ आने लगा था। गोया हमें वो रास्ता तलाश करना है, वरना हम जिंदगी भर इधर उधर ही भटकते रहेंगे। लड़की ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि अचानक सामने जंगल से कुत्ता तीर की मानंद बरामद हुआ। वो अपने गिरोह से बहुत आगे निकल आया था। उसकी आंखों से सुर्खी झलक रही थी और थूथनी से झाग छूट रहा था। उसके तेवरों में हलाकत आफरीनी थी। गालिबन उसे इसी मकसद के लिए सधाया गया था। बाल खड़े किए और हलक से गुर्राहटें बुलंद करते हुए उस अफरियत नुमा कुत्ते ने हमारी तरफ छलांग मारी। मैं जल्दी से लड़की के सामने आ गया और फौरन ही उसकी कमर से सींग की नोकदार छागर एक झटके से अलग करके बाएं हाथ में ले ली और सरगोशी की। मेरे पीछे रहना, बिल्कुल खामोश और साकित। मेरे लहजे में दबा दबा सा जोशो खरोश था।
उस बिखरे हुए दरिंदे ने कोई 10 कदम के फासले से मुझ पर छलांग लगाई। उसके भारी जबड़े खुले हुए थे, बेरहम और खून आशम दांत डूबते सूरज की सुर्खी में चमक रहे थे। मैंने अपना जिस्म ढीला छोड़ दिया और जरा आगे को झुकाया। कुत्ता जबड़े फैलाए सीधा मेरे हलक पर आ रहा था। करीब से पता चला उसकी जिसामत किसी छोटे टट्टू से कम नहीं है। इससे पहले कि वो मेरे जिस्म पर गिरता और उसके दांत मेरे हलक में पेवस्त होते, मैंने बायां हाथ आगे बढ़ाया और खुद को एक तरफ हटाते हुए उसके जिस्म को नोकदार सींग पर रोक लिया और एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर मैंने दाएं हाथ से तलवार उसके पेट में घुसेड़कर 2-3 झटके दे दिए। कुत्ते का भारी जिस्म जोरदार आवाज़ के साथ ज़मीन पर गिरा। उसके पेट से खून का फवारा फूट पड़ा और जानकनी के आलम में वो आहिस्ता आहिस्ता कांपने लगा। उसके हलक से घुटी घुटी गुर्राहटें निकल रही थीं। मैंने उसकी मौत आसान बनाने के लिए तलवार से उसकी गर्दन पर भरपूर वार किया और उसे जानकनी की अजियत से निजात मिल गई। तलवार को घास पर अच्छी तरह साफ करने के बाद मैंने पलटकर लड़की की तरफ देखा। वो मुंह पर हाथ रख के फटी फटी आंखों से मेरी ही तरफ मुतवज्जो थी। शदीद हैरत के बावजूद उसकी आंखों में मेरे लिए तहसीन की झलक नुमाया थी, लेकिन वो शहजादी थी, इसीलिए फौरन ही शाही नखवत आड़े आई। बेहद खूबसूरत कुत्ता था, तुमने उसे ज़ाया कर दिया। उसने अजीब अंदाज में मेरे कारनामे को सराहा तो बेख्तियार जी चाहा कि तलवार का एक हाथ उसकी खोपड़ी पर भी रसीद कर दूं। मैंने बमुश्किल खुद को रोका। मैं उस सरजमीन पर अजनबी बल्कि एक तरह से असीर था। शहजादी मजीद कुछ फरमाना चाह रही थी कि मैंने यकलक हाथ के इशारे से उसे बोलने से रोक दिया। आदमी और कुत्तों की आवाज़ें बेहद करीब आ गई थी। वो इस कदर नज़दीक पहुंच गए थे कि घने जंगल से मशलों की रोशनी छन छन कर बाहर आने लगी थी। फिर नीम तारीकी में वो मशलें यक के बाद दीगरे साफ दिखाई देने लगी। चंद लम्हे बाद वो मशलें नींद दायरे की सूरत इख्तियार करने लगी। वो लोग अनाड़ी नहीं थे, शहजादी की तलाश में कोई कसर छोड़ना नहीं चाहते थे। मैं सोच रहा था कि अगर वो इसी अंदाज में हरकत करते रहे तो हमारे लिए राह फरार इख्तियार करना मुश्किल हो जाएगा, हमें भीगे हुए चूहों की तरह पकड़ लिया जाएगा। मैंने पलटकर शहजादी की तरफ देखा, वो भी उसी जानिब देख रही थी। उसके चेहरे पर खौफ फैल गया था और वो मुझे एक सहमी हुई हिरनी नजर आ रही थी। मैंने मजीद वक्त ज़ाया किए बगैर इधर उधर देखा। फौरी तौर पर कुछ कर गुजरना चाहिए था। जो थोड़ी सी मोहलत थी उसे हमने बातों में गंवा दिया था। मैंने देखा कि वहां से निकलने का एक ही रास्ता है। ये रास्ता चश्मे से होकर गुजरता था। मैंने झपट कर शहजादी का हाथ थामा और चश्मे की तरफ दौड़ने लगा। जल्दी से निकल चलो शहजादी, तुम्हें थोड़ी देर दौड़ने की जहमत उठानी होगी। चश्मे में रानों से ज़्यादा गहरा पानी नहीं था, लेकिन उसकी तह नाहमवार और पथरीली थी। पानी इतना ठंडा था कि मुझे अपना जिस्म बर्फ होता महसूस होने लगा। चश्मे की तह में जा बजा दरख्तों की खुश्क टहनियाँ और गिरे हुए तने भी मौजूद थे। इसके अलावा रात की बढ़ती हुई सर्दी और धुंध की अलगाड़ ने परेशान कर दिया था। मुझे तो खैर इस किस्म की सूरत हाल और मुशक्क़त की आदत थी, लेकिन शहजादी ताशिया का हौसला टूट रहा था। वो रास्ते की रुकावटों, थकन और ठंडक से बेहाल हो रही थी। अगर उसे मेरा सहारा ना होता तो वो कब की गिर चुकी होती। वो किसी नर्मो नाजुक सी बेल की मानंद मुझसे लिपटी हुई थी और मैं उसके हाँफने की आवाज़ें सुन रहा था। कुछ आगे जाकर चश्मे की मशरक़ी सिमत में घने दरख्तों का लामतनाही सिलसिला शुरू हो गया। आसमान पर नीम रोशन चांद निकल आया था, जिसकी जर्द चांदनी से फिजा किसी हद तक साफ नजर आने लगी। मैंने पलटकर उस तरफ देखा जहाँ से हमने अपने सफ़र का आगाज़ किया था। वहाँ धुंध कुछ ज़्यादा ही गहरी थी और शायद यही धुंध हमारे लिए ढाल बन गई थी। ताक़ुब करने वाले किसी और तरफ जा चुके थे और कोई मशल दिखाई नहीं दे रही थी। आदमियों की आवाज़ें भी सुनाई नहीं दे रही थी और कुत्तों ने भी भौंकना बंद कर दिया था। वो लोग या तो कहीं दूर निकल गए थे या फिर उन्होंने हमारी तलाश का काम सफ़ेदा शहर के इंतज़ार में मुलतवी कर दिया था। मैंने सुकून की सांस ली और शहजादी को संभाले हुए किनारे पर आ गया। किनारे पर सब्ज घास का तख्ता था। मैं उस पर गिर गया। घास का ये बिस्तर हरारत तो नहीं पहुंचा सकता था, ताहम ये जगह चश्मे से कहीं बेहतर थी। हम गैर इरादी तौर पर एक दूसरे के करीब करीबी दराज हो गए। शहजादी ताशिया ने धीमे लेकिन तहक्कुमाना लहजे में कहा, मुझे सख्त सर्दी लग रही है, इसलिए मैं हरारत की खातिर तुम्हारे रीत जैसे जिस्म की पनाह लेने पर मजबूर हूँ। कहीं तुम कुछ और न समझ लेना। मेरा हंसने को जी चाहा, लेकिन मैं मुस्कुरा के रह गया। मैं अच्छी तरह समझता हूँ तुम बहरहाल एक शहजादी हो और मैं गरीब अजनबी, जिसके जिस्म पर एक तार भी नहीं है। तुम्हें खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं। मैं अपनी हैसियत जानता हूँ, इसीलिए हद से तजावुज़ नहीं करूँगा। मैंने मुस्कुरा कर कहा, हालांकि उसकी बात पर मुझे एक बेसाख्ता कहकहा बड़ी मुश्किल से जब्त करना पड़ा। उसने मेरी तरफ देखा और अजीब से लहजे में बोली, ना जाने क्यों मुझे यूँ लग रहा है जैसे तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। मैं एक शहजादी हूँ, लेकिन तुमने जिस लहजे और जिस अंदाज में बात की है, कोई इस लहजे में शहजादी से बात नहीं करता। मुझे तुम्हारा लबो लहजा पसंद नहीं आया। क्या तुम मुझे शहजादी तस्लीम नहीं करते और तुम्हारा शुबा अब भी बरकरार है? ये बात नहीं है शहजादी, मुझे अफसोस है और मैं माजरत चाहता हूँ कि अपने लहजे के सिलसिले में बेबस हूँ। मुझे कुछ इसी अंदाज में बात करने की आदत है। अगर मुझे यकीन होता कि तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, यकीन करो कि अकरान पहुँचकर मैं तुम्हें कौड़े ज़रूर लगवाती। मैं कसम खाती हूँ कि ऐसा ही करती। शायद ये मुमकिन ना होता शहजादी। मैं इस वक्त मुसल्लह हूँ और जब मेरे पास कोई हथियार मौजूद हो तो मुझे कोड़े नहीं लगाए जा सकते।
ایسا صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب خون بہے، وہ خون چاہے میرا اپنا ہو یا میرے حریفوں کا، لیکن خون بہنا لازمی ہے۔ بہرحال مجھے کوڑے لگانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، کیونکہ میں نے تمہارا مذاق نہیں اڑایا۔ یہ سن کر تاشیہ کی آنکھوں میں میرے لیے احترام کی جھلک نمودار ہوئی۔ اس کے یاقوتی لب دلکش انداز میں کھل گئے۔ تو پھر ٹھیک ہے، اب ہم دوبارہ دوست ہیں۔ تم اپنے قرب سے مجھے حرارت پہنچا سکتے ہو، میں سردی سے منجمد ہوئی جا رہی ہوں۔ لیکن ابھی میں دوستی کی تجدید کا آغاز نہیں کر پایا تھا کہ اچانک ہی مشرق کی طرف سے گھنے سیاہ جنگل کے قلب کو چیرتی ہوئی مترنم آوازیں سنائی دی۔ یہ دعائیہ آوازیں تھیں، جیسے مذہبی رسوم انجام دیتے وقت کوئی مقدس گیت گایا جا رہا ہو۔ تاشی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی اور ہاتھ سینے پر لے جا کر عجیب انداز میں حرکت دینے لگی۔ میرے خیال کی تصدیق ہو گئی تھی، وہ اس مقدس گیت سے متاثر ہو گئی تھی۔ حرمت ہماری حفاظت کرے، یہ قبروتی ہے، آج رات مقدس موبت میں ان کا اجتماع ہے۔ اور سرفروش، مجھے پتہ چل گیا کہ اس وقت ہم کس جگہ ہیں۔ اگر ہم چکر کاٹ کر اس موبت کی دوسری طرف نکل جائیں تو وہ راستہ مل جائے گا جو اکران کی طرف جاتا ہے۔ چلو آؤ۔ وہ میرا ہاتھ تھام کر کھڑی ہو گئی۔ میری نگاہ اسی طرف اٹھی تھی جدھر سے آوازیں آ رہی تھی۔ کبھی کبھی بلوط کے گھنے درختوں اور جھاڑیوں کے درمیان کوندا سا لپکتا دکھائی دیتا تھا، جیسے وہاں کوئی بہت بڑا الاؤ روشن ہو۔ میرے وجود میں بے چینی اور تجسس کی عجیب سی لہر دوڑ گئی۔ اس آگ اور ان دعائیہ کلمات نے میرے پورے وجود کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا۔ میرے اندر دم بدم اس جگہ کو دیکھنے اور اس کے بارے میں جاننے کی خواہش تیز ہوتی جا رہی تھی، اور جب میں نے اس خواہش کا اظہار تاشیہ سے کیا تو اس نے ایک جھٹکے سے میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ وہ 2 قدم دور ہٹ کر مجھے اس طرح گھورنے لگی جیسے اسے میری دماغی صحت پر شبہ ہو گیا ہو۔ نہیں، قبروتیوں کے ٹوہ میں رہنا سختی سے منع ہے۔ ان کی اپنی پراسرار دنیا ہے اور پراسرار رسوم ہے جن میں مداخلت ناقابل معافی ہے۔ اگر ہم پکڑے گئے تو مار ڈالے جائیں گے۔ لیکن یہ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ وہ کسی کو قربان کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اگر انہوں نے ہمیں پکڑ لیا تو ہمارے ہاتھ سے جدا کر دیں گے اور پھر دھیمی آنچ پر کسی خرگوش کی مانند بھون کر چٹ کر جائیں گے۔ نہیں سرفروش، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ہم چکر کاٹ کر ان سے دور نکل جائیں گے اور ہمیں بہت احتیاط سے چلنا ہوگا۔ وہ ان اوقات میں اپنے نگران مقرر کر دیتے ہیں۔ تاشیہ کا چہرہ سفید پڑ گیا اور اس کی دہشت ابھی کم نہیں ہوئی تھی۔ میں نے اسے کھینچ کر اپنے قریب کر لیا۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا، سردی کی وجہ سے نہیں بلکہ یہ کپکپاہٹ خوف کی لرزش تھی۔ میں نے اس کے بال سہلاتے ہوئے پوچھا، کیا تم نے کبھی یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا ہے؟ کیا سب کچھ؟ یہی قربانی کا منظر اور ان کے نگراں؟ نہیں، میں اس کی جرات بھی نہیں کر سکتی۔ میں اتنی پاگل نہیں ہوں جس طرح مرنے کی خواہش کروں۔ البتہ میں نے آباس میں ان کی بہت سی داستانیں ضرور سنی ہیں، اور یہ داستانیں حقیقت پر مبنی ہیں۔ قبروتی بہت طاقتور، بااثر اور مقتدر ہیں۔ ان کا اپنا قانون ہے، یہ بات سبھی جانتے ہیں، اور تمہیں بھی سمجھ لینا چاہیے کہ اجنبی اور لا علم ہونے سے جرم اور سزا کی نوعیت میں تبدیلی نہیں آ جاتی۔ وہ مجھ سے دور کھڑی ہو گئی اور میرے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، میں سمجھتی ہوں تم اتنے پاگل نہیں ہو جو اس قسم کی موت کو چنو۔ نہ میں پاگل ہوں اور نہ اس قسم کی موت کو پسند کرتا ہوں، لیکن میں کسی قبروتی کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ مجھے اس سرزمین پر نہ جانے کتنا عرصہ قیام کرنا تھا۔ اپنی بقا کے لیے ضروری تھا کہ میں ہر ممکن معلومات حاصل کر لیتا۔ تاشیہ کی گفتگو سے اندازہ ہو گیا کہ قبروتی بے حد خطرناک لوگ ہیں اور میرے دشمن بھی ثابت ہو سکتے ہیں، اسی لیے ضروری تھا کہ میں ان کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کروں۔ چنانچہ میں نے مضبوط لہجے میں کہا، شہزادی تاشیہ، مجھے افسوس ہے کہ میں اپنے ارادے سے باز نہ رہ سکوں گا۔ اگر وہاں کوئی خطرہ ہے تو میں تمہیں اپنے مصائب میں شریک نہ کروں گا۔ تم یہیں ٹھہرو اور میری واپسی کا انتظار کرو۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ قبروتی ان لوگوں سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں جو میرے خون کی پیاس میں مبتلا مارے پھر رہے ہیں۔ وہ خوف سے لرزتی آواز میں بولی، لیکن میں انہیں نظر انداز کر کے آگے نہیں بڑھنا چاہتا۔ تم یہیں ٹھہرو، میں جلدی واپس آ جاؤں گا۔ نہیں، میں تنہا نہیں رہ سکتی، میں تمہارے ساتھ چلوں گی۔ جو مقدر میں لکھا ہے وہ ہو کے رہتا ہے۔ جب تمہارا سر کٹنے لگے تو یاد کر لینا کہ میں نے تمہیں روکنے کی انتہائی کوشش کی تھی۔ بے فکر ہو کر میرے ساتھ آ جاؤ، میں نے اس کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، اور ادھر چل دیا جدھر سے آوازیں آ رہی تھیں۔ آوازوں کی شدت میں گہری ہوتی رات کے ساتھ ساتھ تیزی آتی گئی۔ تاشیہ ہانپتی کانپتی میرے ساتھ چل دی۔